मोबाइल दिखाओ। आज भाई हमारे घर पे है मिलाद, ठीक है। अब पहले कुछ काम थे, वो काम पूरे कर लें, फिर हम चलते हैं अपने घर पे। ये कुछ मोबाइल, 2 मोबाइल थे मेरे अपने, वो मुझे दे रहे हैं सही कराने के लिए। 8 नंबर जा रहा हूँ इसलिए। तो अब पहले मोबाइल दे देता हूँ, फिर मैं आपको मिलता हूँ। A few moments later. गाइस देखो रेडी हो चुके हैं मिलाद के लिए, ठीक है। चलते हैं ऊपर, मिलाद शुरू हो चुकी है, तो चलते फिर मिलता हूँ। आपने नशा कैसे शुरू किया? क्या आपके जहन था नशा करने का? वो कहेंगे नहीं, बहुत सारे मिल जाएंगे आपको। नहीं, जहन नहीं था, बस बैठते थे। पहले बैठते थे, फिर बाद में यही चीज अच्छी लगने लगी, और उसके बाद फिर यही काम करने शुरू हो गए। यानी कि सोहबत इंसान को ऐसा असर कर देती है कि इंसान इस नियत से जाए भी नहीं तो फिर वो असर रखना शुरू हो जाती है। अल्लामा इब्न सीरीन की बड़ी प्यारी बात मैंने पढ़ी आपकी जिंदगी में। आपने फरमाया कि एक शख्स था जो बदअकीदा था, बदअकीदा शख्स। मैं नौजवानों का सवाल का जवाब दे रहा हूँ, जो नौजवान मुझे पूछते हैं, सुनने में क्या जा रहा है? सुनने में क्या जा रहा है? सबकी बात सुनना चाहिए मौलाना साहब, सबकी सुनना चाहिए। सुनने में क्या जा रहा है? सुनने में तो कोई मसला नहीं, अब बयान करेगा, तफसीर अपनी मर्जी की बयान करेगा। वो कुरान की तिलावत करेगा लेकिन सहाबी की गुस्ताखी भी करेगा। वो कुरान की तिलावत भी करेगा लेकिन औलिया कराम की शान में गुस्ताखी भी कर जाएगा। वो कुरान की तिलावत भी करेगा लेकिन इस्लाम से कहीं आपको और दूर कहीं पर लेकर चले जाएगा। इस वजह से हम कहते हैं कुरान भी सुने तो किसी अच्छे फूलों वालों से सुने भाई, जिसके मुंह से महकारा ऐसे बंदे की जबान से कुरान सुनना चाहिए कि न जाने वो कुरान सुनाने के चक्कर में आपको दर्स कुरान जगह जगह पर लोगों ने लगाया दर्स कुरान का ये ठेला। और उसके बाद फिर क्या हुआ? दर्स कुरान के चक्कर में लोगों ने कहां से कहां लेके चले गए। जिनकी मूछें थी मूछें भी चली गई, जिनके पांव थोड़े नीचे थे थोड़े बहुत ज्यादा ऊपर हो गए। तो मैं इससे निशानी आपके सामने बयान कर रहा हूँ कि ये दर्स कुरान की आड़ में, दर्स हदीस की आड़ में हदीस बयान करते हैं, कुरान बयान किया जाता है, लेकिन क्या होता है कि मतलब और माना अपनी मर्जी के बयान करके इंसान को, नौजवानों को कहीं से कहीं और लेके जाया जाता है। अब ये देखिए कि हमारे पास जब अफराद आते हैं तो हम उनको हमसे जब सवाल करते हैं तो मैं कहता हूँ कि भाई अहले सुन्नत व जमात में कौन सी ऐसी चीज़, कौन सा ऐसा आपका अकीदा है कि जो कुरान और सुन्नत से माखूज नहीं है। 2 4 5 6 10 मिनट बैठेंगे, उसके बाद क्या करेंगे? वहाँ बैठ के क्या करेंगे? क्या कब्र के पास कुछ नहीं करेंगे, उसके बाद जाना ही सर से बात। लेकिन ऐसा दोस्त भी है कि जो आपको बचाने आता है। हदीस से पाक जरा सुनिए, उसको अपनी ज़िंदगी में शामिल करने की कोशिश कीजिएगा। फरमाया जब मुर्दे को खबर में रखा जाता है तो फरमाया जैसी अजाब के फरिश्ते आते हैं सूरह मुल्क आ जाती है फौरन, और आगे कहते हैं ना जान ला, ये मेरी तिलावत करता था, इस वजह से मैं आज उस पर अजाब नहीं होने दूंगा। फरमाया कि फिर पाइंदी की तरफ से अगर अजाब के फरिश्ते आते हैं फरमाया सूरह यासीन आ जाती है, और वो कहती ना आज तो ऐसा नहीं हो सकता, ये मेरी तिलावत करता था। अगर दाएं तरफ से कोई अदाब के फरिश्ते आ रहे हैं तो सूरह वाक़िया आ गई कि नहीं या अल्लाह, ये तो मैं तिलावत करता था। बाएं तरफ से कोई दूसरी सूरत आ गई, यानी कारी कुरान, कुरान की तिलावत करने वाला और कुरान का जो आमिल है, यानी पढ़ने वाला जो शख्स है, फरमाया वो एक ऐसा खुशनसीब बंदा बन जाता है। और कुरान उसका ना, ये भी तो सुन्नत है, वर्ग है खाना खाना, ये भी तो सुन्नत है ना। अब कल मैं एक जगह पर था तो वो एक साहब वो वहां पर बैठे थे तो कहने लगे अरे तो नंबर के इमाम साहब, 9 नंबर के इमाम साहब का पेट नहीं होता, 9 नंबर के इमाम साहब बर्गर नहीं खा सकते क्या? अपने पैसे पे खा रहे हैं ना, तो खा सकते हैं भाई, तो इसमें कोई हरज नहीं होता। तो रिजवान भाई के साथ आ जाए, और हमारे बाबू माशाल्लाह बैठे, इनके साथ आ जाए, बुजुर्ग हैं माशाल्लाह हमारे। तो इस तरह आना जाना सोबत का सिलसिला रहेगा इंशाअल्लाह, कुछ ना कुछ सकते हैं। और कोशिश करें कि बद मज़हब की सोबत से अपने आप को बचाने की पूरी कोशिश करें। हम अल्लाह तबारक तआला से दुआ करते हैं खालिक कायनात हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। हो सकता है कुछ अफराद सोचने मौलाना सब तो बड़ा जोशीला बयान करते अपनी मस्जिद में, यहाँ इनको क्या होगा कि बड़ा ठंडा ठंडा बयान करें, तो वो माहौल एक देखा जाता है जब
گردن اولیاء جس کا منبر بنی گردن اولیاء اس قدم کی کرامت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا أرحم الراحمين ولك الحمد الله جو کچھ پڑھا گیا اپنی بارگاہ عالی میں قبول منظور فرمائے محفل پاک سکھائی گئی مولا کریم سورہ فاتحہ سے نماز پڑھی گئی مولا کریم تین قرآن پاک 10 سورہ یاسین شریف پڑھی گئی اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرما ان تمام کا ثواب اپنے شان نشان عطا فرما جو ثواب ہمیں آتا ہوں اس کو سرکار دو عالم سے اسلام کے بعد مشکل مولا قبول فرما حضور کی وصیت سے انبیاء کرام علیہ السلام سرکار دو عالم سلام کے تمام صحابہ کرام اہل بیت اطہار ازواج مطہرہ سرکار دو عالم کے والدین کریمین طیبین طاہرین اور بالخصوص تمام کا ثواب شیر محمد بھائی کو پیش کرتے مولا قبول فرما امین اندادی مولا کریم بیگم خالد محمد محمد احمد سیما نسرین داؤد محمد یوسف محمد حسین محمد وحید بشیر احمد ندیم محمد حسین محمد انصاف کو پیش کرتے مولا قبول فرما تمام مرحومین کی قبور میں نور داخل فرما مولا کریم یا اللہ مولا کریم یا الہ جواد بھائی کے والد صاحب کا انتقال ہو مولا کریم یا اللہ یا الہ ان کی بخش و مغفرت فرما جو ہمارے بھائی نگاہ مولا کریم یا اللہ جن کو سارے ثواب پیش کر دے نام مولا جو ذہنوں میں ہیں مولا کریم تمام کو پیش کر دے مولا قبول فرما تمام کی قبور میں نور داخل فرما تمام کی بخشش و مغفرت فرما دے مولا کریم یا الہ العالمین یا اللہ تو رحمان رحیم کریم ہے مولا کریم یا اللہ سب پر رحمت کی نگاہ فرما دے ہمیں عافیت و سلامتی عطا فرما دے مولا کریم اس محفل پاک کی برکت سے ہمارے شہباز بھائی کی میں رحمت برکت عطا فرما تمام بلاؤں کو بیماریوں کو قرضداریوں کو بے اولادی کو مولا کریم تمام مصیبتوں کو دفع فرما دے رحمتیں برکتیں عنایتیں شفقتیں عطا فرما دے مولا کریم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذکر پاک کی برکت سے مولا کریم اس محفل میں تمام آنے والے مسلم جتنے بھی اب آئے تمام کا آنا بیٹھنا سننا سنانا قبول و منظور فرما لے جو سماعت کے مولس پر عمل کرنے کی توفیق دے مولا کریم یا الہ العالمین جب تک دنیا میں رہے اسلام پہ قائم رکھنا مولا کریم یا اللہ جب بھی موت کا وقت آتا مولا محمد خضرہ کی سائے تلے عطا فرما مولا کریم یا اللہ بری موت سے محفوظ فرمانا مولا کریم تمام بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ نافعہ عطا فرما دے مولا کریم یا اللہ جو بے جرم قید ہے رہائی عطا فرما ہمارے نوجوانوں کو مولا کریم راہ ہدایت پر چلنے چلانے کی توفیق مرحمت فرما بدعقیدوں کی بدعقیدگی سے محفوظ فرما فاسقوں کے فسق سے محفوظ فرما کافروں کی کفر سے محفوظ فرما میری نظروں کی میری نظر حاسدوں کے حدث شریروں کے شر سے محفوظ فرما ساغروں کی سحر سے جادوگروں کی جادوگری سے محفوظ فرما مولا کریم بد نظری سے ہم سب کو محفوظ فرما مولا کریم ہم سب کو فراخ دستی عطا فرما تنگ دستی سے محفوظ فرما مولا ہمیں اپنے سوا کسی اور کا محتاج نہ فرما اس محفل پاک کی برکت سے ہم سب کو مدد منورہ کی بازوں کے بعد حاضری عطا فرما دے مولا کریم بار میٹھا پیارا مدینہ دیکھنے کی توفیق دے اللہم وآتر مولانا فی طاعتک و محبتک و رضاک ہمارے شہباز بھائی کی جو دلوں میں حاجات جو گھر والوں کے دلوں میں حاجات ہے مولا اس پہ نظر رحمت فرما دے اللہم بلغنا رمضان بصحت و عافیہ مولا کریم ہمارے پیارے امیر اہل سنت کو درازوں بالخیر عطا فرما تمام یا رسول کہنے والوں کی خیر فرما کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کر دے پوری آرسو بندے کو سمجھ پور کی مولا کریم بالخصوص مولا کریم ہمارے غزہ کے مظلوم مسلمانوں پر رحمت کی نگاہ فرمائے فلسطین کے مسلمانوں پر رحمت کی نگاہ فرمائے کھانا ہمارے سامنے موجود ہے مولا وہ افراد اس کھانے کو ترس رہے مولا کریم غیب سے اے منصلبہ نازل کرنے والے اللہ ان تمام ہمارے مسلمان بہن بھائیوں کو بھی غیب سے منصلبہ عطا فرما دے غیب سے رزق عطا فرما دے مولا کریم اسرائیلی جاہلیت کو مولا خاک میں ملا دے ہمارے مسلمانوں کی خیر فرما دے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد وبارک وسلم آمین یا رب العالمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ
آج کا ویڈیو میں آج کا ویڈیو اینڈ کرتا اللہ